सऊदी अरब का दिफा और आबराए हुर्मुज़ पर नज़र रखने के लिए पाकिस्तानी फ़ौजी दस्ते और लड़ाका तैयारे सऊदी अरब पहुंच चुके हैं। ये पाकिस्तानी फ़ौजी दस्ते और लड़ाका तैयारे सऊदी अरब में कहां कहां तैनात किए जाएंगे, इस सारी सूरत हाल के बारे में बात करते हैं दिफाई तज्ज़ियाकार अहमद मंसूर से। अहमद, ये पाकिस्तानी फ़ौजी दस्ते और लड़ाका तैयारे सऊदी अरब के किन किन इलाकों में तैनात किए जाएंगे और प्रिंस सुल्तान एयर बेस पाकिस्तानी फ़ौजी दस्तों के लिए क्यों अहमियत की हामिल है? जी, अदील साहब, ये मामला उसी दिन जब पाकिस्तान में इस्लामाबाद में इस्लामाबाद टॉक्स चल रही थी और अमेरिका और ईरान एक आला सतह का जो उनका मुज़ाकरात का दौर था वो चल रहा था और दुनिया भर की नज़रें उस पर थीं, तो ये खबर सामने आई। इससे पहले बातें चल रही थीं और ज़राए के हवाले से कि ये तैनाती शुरू है, हमारे पास भी इंफॉर्मेशन थी, लेकिन मुसद्दका तो बात उस वक्त ही होनी थी जब या सऊदी अरब या पाकिस्तान दोनों की जानिब से ये ऑफिशियली कहा जाता और ये सऊदी वजारत दिफा की तरफ से ये ऐलान कर दिया गया। और डेफिनेटली एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि जो पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ये स्ट्रेटजिक जो दफाई मुआहदा ये तय पाया था, और ये इस पे इम्प्लीमेंटेशन तो डेफिनेटली मुख्तलिफ उसकी जहतें हैं वो चल रही थी। ये बड़ी डेवलपमेंट है कि एक जो हमारी फौज का एक दस्ता, फजाई दस्ता, और इसमें JF-17 हैं, 7 मावन तैयारे हैं, पूरा स्क्वाड्रन है, ये तैनात हुआ है जो किंग अब्दुल अजीज एयर बेस है। मैं यहाँ ये इसकी जो एक तो इसकी तैनाती है, इसकी तफसील जो वजारत दफा सऊदी है उसका हम दोबारा रिपीट कर देते हैं, लेकिन जो असल बात करने का मकसद है, जो असल तज्जिया है, ये किंग अब्दुल अजीज एयर बेस, उसकी लोकेशन, और ये जो ईरान अमेरिका मुज़ाकरात और अगर कोई एग्रीमेंट तय पाता है उसके बाद, या स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ के साथ इसका क्या ताल्लुक हो सकता है, और डेफिनेटली सऊदी अरब का जो दिफा है, सऊदी अरब को जो खतरात हैं, उस हवाले से पाकिस्तान ने ये जिम्मेदारी कबूल की। और ये दो तरफा है, पाकिस्तान के जो मामलात हैं, पाकिस्तान की जो मुश्किलात हैं, पाकिस्तान के जो चैलेंजेस हैं, वो सऊदी अरब देखेगा। एक आप कह लेना कि यक जान दो कालब वाली बात, जब आप डिफेंस एग्रीमेंट, दुनिया में कोई नई बात नहीं है कि ये हमने कोई अनहोनी कर दी है, और ये बुनियाद नहीं है पाकिस्तान और सऊदी अरब के ताल्लुकात की। हाँ, जो हमारे देरीना ताल्लुकात हैं उनकी वजह से ये यहां तक हम पहुंचे हैं, तो असल ताल्लुकात अपनी जगह मौजूद हैं और वो किसी को बताने की जरूरत नहीं है। जैसे पाकिस्तान और चीन के जो ताल्लुकात हैं वो दफाई नोयत के भी हैं और उसमें मुआशी पहलू भी सारी दुनिया को मालूम है। इसी तरह देख लें अमेरिका और नेटो के जो आपस में एक एग्रीमेंट है, एक दूसरे के लिए वो लड़ने मरने पर तैयार हो जाते हैं। हर जंग में अमेरिका शुरू करता है, नेटो उसमें शामिल हो जाता है, अभी चले नहीं हुआ। इसी तरह और दुनिया के जो ममालिक हैं उनमें भी ऐसे एग्रीमेंट्स हैं। पाकिस्तान का दुनिया के किसी भी मुल्क के साथ इस नोयत का ये पहला एक जो स्ट्रेटजिक डिफेंस एग्रीमेंट है, और उसमें कि उस मुल्क के दिफा के लिए भी हम मौजूद हैं। और क्यों हैं वो आपको मालूम है कि जो हमारी एक मजहबी जो अकीदत है, वाबस्तगी है बतौर मुसलमान, ये तो एक एजाज भी है कि सऊदी अरब वो एक मुकद्दस सरजमीन है, मक्का और मदीना, और वहां पे अगर उसकी हिफाजत के लिए तो हमें किसी एग्रीमेंट की भी जरूरत नहीं है पाकिस्तान को। तो ये तो चलें, दो रियासतें हैं उसके दरमियान ही हो गया। अब इस तैनाती की मैं बात करूं, ये बहुत अहम है, ये बहुत ही अहम है। क्यों? आप इसका मोहल्ले वकू देखें, किंग अब्दुल अजीज एयर बेस, ये जो सऊदी अरब का ये जो खलीज फारस की तरफ का जो इलाका है, जहां ये तेल की पूरी आप कह लें कि सबसे ज्यादा वहां तनसीबात हैं, अरामको का भी पूरा वहां पे हेडक्वार्टर और सारी चीजें हैं। और जोहरान, दोहरान इसे डी के साथ कहा जाता है, लेकिन हम इसको जोहरान पढ़ते हैं, सूबा है वहां, ये बड़ा स्ट्रेटजिक। अच्छा, इधर मशकें भी होती रही हैं कुछ ही अरसा पहले। पाकिस्तान ने जो कसीरुल मुल्की मशकें हैं उसमें भी शिरकत की थी, और वो भी सारी दुनिया ने देखा था। उसमें तो खैर F-16 भी हमारे गए थे। इस स्क्वाड्रन में जो 52 तैयारे हैं, डेफिनेटली ये पूरा एक सिस्टम के तहत आप जाते हैं ना, इसमें फिर एयर डिफेंस भी शामिल है, एरियल डिफेंस। उसमें आपकी जो आप कह लें कि निगरानी वाले जो जहाज हैं वो भी शामिल हैं। तो ये अब वो दौर नहीं है, ये एक
نیٹ ورک سینٹرک جو وارفیئر ہے اس کا کنسیپٹ ہے، تو ڈیفینیٹلی اس کو سپورٹ کرنے کے لیے زمینی دستے بھی ہیں، تو یہ فل پیکج کی تعیناتی ہے، یہ ہو گئی ہے، یہ بہت اہم ہے۔ اسٹریٹ آف ہرمز یہ اس کے اوپر ہے، آپ دیکھ لیں نقشہ اٹھا کے، اور گوادر سے یہ کوئی 750 میل بنتا ہے فضائی، یعنی کہ اگر آپ جہازوں کی اپروچ اور ڈیفنس، ایریل ڈیفنس اور اس کی آپ مار دیکھ لیں اور پھر اس کے بعد لاجسٹک بھی دیکھ لیں، تو یہ بہت ہی پاکستان کے لیے اہم اس لیے ہے کہ صرف تعیناتی نہیں ہے، پھر آپ پاکستان کے اندر جو آپ کے بیسز ہیں، اڈے ہیں، وہاں سے پھر ایک سپورٹ، ایک مستقل سپورٹ ہے کسی بھی ہنگامی نوعیت کی صورتحال میں، وہ آپ کو اس میں مل سکتی ہے۔ تو ڈیفینیٹلی بہت سوچ بچار کے کر کے یہ انتخاب کیا گیا ہوگا، اور اس میں اسٹریٹ آف ہرمز، وہاں اگر کوئی پاکستان کا کردار کہیں نکلتا ہے، ڈیفینیٹلی سب کی رضامندی سے ہوگا، ایران اور امریکہ، اچھا اس میں کہیں یہ چیزیں چلی بھی تھی کہ ہماری جو نیوی ہے، اور پھر نیوی کے ساتھ آپ کا جو ایریل سپورٹ ہے وہ بڑی ضروری ہے، تو آپ دیکھ لیں کہ اس کی بھی آپ کہہ لیں کہ پیشگی آپ نے تیاری کر لی ہے، تو یعنی معاملات اس جانب بڑھ رہے ہوں گے تبھی یہ تیاری کی ہے، یہ نہ ہو کہ جب کوئی فیصلہ ہوتا ہے، فائنل ڈیسیژن ہوتا ہے، تو آپ اس وقت تیاری شروع کریں۔ تو یہ دیکھیں، آپ ویژن دیکھیں لیڈرشپ کا، پاکستان کی لیڈرشپ کا، اس میں سعودی عرب کی شمولیت ہر سطح پہ موجود ہے، یہ انڈورسمنٹ ہے۔ تو یہ صرف اور دفاع یا کسی ناگہانی صورتحال کے حوالے سے اہم نہیں ہے، یہ معاملات کو آگے چلانے کے لیے بھی ہے۔ اس ریجن میں ایک جو کردار اگر پاکستان کو ملا ہے، اس کو آگے بڑھانے کے لیے بھی ہے، تو اگر سیف پیسج، اور دیکھیں پاکستان پہ اعتبار تو پھر سب کا ہے، اسی لیے تو ہمیں ثالث بنایا گیا ہے اور ہماری ثالثی کو قبول کیا گیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اس کو آپ صرف جو آپ سعودی عرب کے ساتھ ہماری جو ایک یہ ایگریمنٹ ہے، یہ اسی تناظر میں نہ دیکھیں، وہ اس کی بنیاد ہے، اور سعودی عرب کی مرضی سے ہی یہ سارا کچھ ہے۔ ڈیفینیٹلی جو پاکستان اس وقت کوششیں کر رہا ہے، پاکستان کو مکمل حمایت سعودی عرب کی حاصل ہے، اور سعودی عرب نے، سعودی قیادت نے پاکستان کے ہاتھ جس طرح مضبوط کیے ہیں، وہ تو اس کی تو بہت ساری چیزیں شاید ابھی سامنے بھی نہیں آئیں، ورنہ یہ کامیابیاں اس طرح پاکستان حاصل نہ کر پاتا۔ یہ دوست ممالک نے ہاتھ مضبوط کیے ہیں، ہم اس میں چائنا بھی شامل ہے، اور سعودی عرب کا تو لیڈنگ اس میں رول ہے۔ تو پاکستان کے لیے بہت ہی یہ بڑی اچھی خبر ہے، اور اس پورے ریجن کے یہ امن کے لیے یہ تعیناتی ہے۔ جو میں ایکچولی کہنا چاہ رہا ہوں وہ یہ صحیح اپروپریٹ ورڈ ہے کہ یہ کوئی جارحانہ عزائم کے لیے یہ تعیناتی نہیں ہے، اور نہ ہی پاکستان اس وقت تو دیکھیں وہ جس کو کہتے ہیں نا کہ نیٹ ریجنل سٹیبلائزر، یہ بار بار یہ ٹرم پاکستان کے لیے اب استعمال ہوتی ہے، یہ اسی کا ہی حصہ ہے، اس کردار کو آگے بڑھانے کے لیے ہے۔ تو باقی اب جیسے ہی چیزیں انفولڈ ہوں گی، یہ جو ایران امریکہ ٹاکس ہیں، اس حوالے سے اس کا جو اگلا راؤنڈ ہے، اور پھر کوئی جب نتیجے پہ پہنچتے ہیں، کوئی ایگریمنٹ ہوتا ہے، تو پھر آپ کو میرا خیال ہے معلوم ہوگا، ہمیں معلوم ہوگا کہ یہ جو کنگ عبدالعزیز ایئر بیس سعودی عرب کا ہے، یہاں پاکستان کی فوج کی تعیناتی ہوئی ہے، وہ کردار کیا ہوگا، وہ اس پورے ریجن کے لیے ایک بہت ہی بہترین کردار ہوگا، بہت ہی پرامن مقاصد کے لیے ہوگا، دفاع کے لیے ہوگا سعودی عرب کے۔ پھر جس طرح پاکستان کو کوئی میلی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا، اور ہمارا عزم ہے ہماری افواج کا اور قوم کا، تو پھر سعودی عرب اور مقامات مقدسہ کے حوالے سے بھی یہی عزم ہے، یہی جوش ہے، یہی جذبہ ہے، اور یہی کمٹمنٹ ہے۔ احمد منصور، آپ کا بہت شکریہ جی۔ بالکل احمد منصور نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس سارے معاملے پر روشنی ڈالی۔ عدیل احمد اور احمد منصور کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔